बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के। आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं। नानी अशो और ताहिरुल कादरी उर्फ आम और हलवा। आइए सुनते हैं। अल्लामा राशिदुल खैरी का शुमार उर्दू के इब्तदाई नावल निगारों में होता है। वो मजलूम औरतों और बेसहारा यतीम बच्चों की हालत ज़ार का नक्शा खींचने के माहिर थे। हमने उनके बहुत से क़ारीन, खुसूसन औरतों को उनकी किताबें पढ़ते हुए हिचकियों से रोते हुए देखा है। उर्दू अदब के किसी कारी ने अगर उनकी किताब सुबह ज़िंदगी, शाम ज़िंदगी और शब ज़िंदगी नहीं भी पढ़ी हैं, तो वो ये ज़रूर जानते होंगे कि उनके तर्ज़ तहरीर ही की वजह से कौम ने राशिदुल खैरी को मुसव्विर गम का खिताब दे रखा था। ताहम ये बात कम ही लोगों को मालूम होगी कि अल्लामा साहब हज़निया अदब की तख्लीक के अलावा एक अच्छे मज़ाह निगार भी थे। इस सिन्फ में उनकी दो किताबें दादा लाल बुजक्कड़ और नानी अशो आज से 50-60 साल पहले मुसलमान ख्वातीन में बहुत मकबूल थीं। इन किताबों की कैफियत भी यही थी कि इन्हें हंसते हंसते पेट में बल पड़ जाते थे। नानी अशो एक ऐसी घूमती फिरती खातून थी जो हर मर्ज की मालिश थीं। कई बच्चों के इलाज करके उन्हें कब्र तक पहुंचा चुकी थीं। जाहिर है उसकी जिम्मेदारी या खुद बच्चे पर थी या उसके वालिदैन पर थी, वरना आखिरी दर्जे में मलिकुल मौत पर जाहिल औरतों की महफिल में नानी अशो तकरीर भी ऐसी लाजवाब करती थी कि धूम मच जाया करती थी। मसलन एक तकरीर का अंदाज कुछ इस किस्म का था कि अपनी सामे ख्वातीन को मुखातिब करके उन्होंने कहा, बदजातो, तुम्हें कुछ खुदा का खौफ भी है? तुम इसकी कोई खिदमत क्यों नहीं करती? अरे खुदा की खिदमत करने का तरीका तो यही है कि अल्लाह वालों की खिदमत करो। यही अल्लाह वाले और अल्लाह वालियाँ मैदान हश्र में तुम्हारे काम आवेंगी। अब तुम खुद सोचो, अल्लाह मियाँ बेचारे एक अकेले आदमी आखिर क्या क्या करेंगे? उन्हें मददगारों की ज़रूरत होगी। उन्हें मददगारों की ज़रूरत होगी या नहीं? तुम देखती हो कि अगर दुनिया में खाने की एक देग तकसीम करनी हो तो 4 बहनें मिलकर सारा काम करती हैं। मैदान हश्र में भी यही होगा कि अल्लाह ताला के ख़ास बंदे और बंदियाँ तुम सबका काम मिलजुल कर करेंगी। तो आखिर वो लोग कौन हैं? यूँ समझो, बगदाद शरीफ वाले दादा होंगे, बसरे वाली नानी होंगी, अजमेर शरीफ वाले गरीब नवाज होंगे और उनके साथ मैं होंगी। तो अब तुम ये सोचो कि अगर आज खुदा की खिदमत नहीं करोगी तो कल हम लोग तुम्हें अजर कैसे देंगे? खुदा की खिदमत का तरीका मुझसे पूछो। तुम्हें मालूम है कि अल्लाह ताला को आम बहुत पसंद है, इसीलिए तो उन्होंने कुरान पाक के आखिरी पारे का नाम भी आम का पारा रखा है। अब अगर तुम अल्लाह को आज खिलाओगी तो कल हम लोग भी जन्नत में इसी तरह के मेवे तुम्हें खिलाएंगे। और अल्लाह को आम खिलाने का तरीका यह है कि अल्लाह वालों और अल्लाह वालियों को खिलाओ। मसलन एक पेटी आम मेरे यहाँ भी भिजवा दो। फसल खत्म होती जा रही है, अगर जल्दी नहीं करोगी तो पुलिस सिरात पर बहुत पछताओगी। आप ये ना समझिए कि दादा लाल भुजक्कड़ या नानी अशो मर चुके हैं, नहीं, दोनों ही जिंदा हैं और शायद वो क़यामत तक जिंदा रहेंगे। सितम ज़रीफ़ी तो ये है कि अभी भी ऐसे बहुत लोग हैं जो जिस्म के एतबार से दादा लाल भुजक्कड़ और जान के एतबार से नानी अशो हैं। 1998 की ऐन उस तारीख को जिस रोज़ हज़रत ईसा और काज़म मोहम्मद जिन्ना मियां नवाज शरीफ और शरीफ वाजपेयी पैदा हुए थे, कराची के एक अंग्रेज़ी रोज़नामे डॉन में एक खबर छपी जिसके मुताबिक पाकिस्तान अवामी इत्तेहाद के सदर अल्लामा ताहिरुल कादरी ने मुसल्लह अफ़वाज से कहा है कि वो एक कौमी हुकूमत बनाने में ईमानदार और सियासी रहनुमाओं का हाथ बटाएं जो एहतसाब करने के बाद नए इंतखाबात कराए। खबर बड़ी तवील है जिसका एक कॉलम में समाना बहुत मुश्किल है। बहरहाल मुख्तसरन उन्होंने ये कहा कि कौमी हुकूमत सदर पाकिस्तान को और वफाकी और सूबाई हुकूमतों को बर्खास्त कर दे और कौमी और सूबाई असम्बलियाँ तोड़ दे। खुदा जाने ताहिरुल कादरी साहब ने सेनेट, अदलिया और फौज को क्यों छोड़ दिया, हालांकि उन्हें भी वो तोड़ ताड़ करके ख़त्म कर देते। फिर गलियां होएं सूनी विच ताहिर यार फिरे। कादरी साहब को इस बात का तो यकीन है कि बिरयानी और हलीम की देग बांटने वालों के लिए अल्लाह वालों और अल्लाह वालियों के जो कौमी हुकूमत बनेगी उसके इंचार्ज तो वही होंगे। आखिर फौज उनकी प्रोफेसरी का कुछ तो ख्याल करेगी। यूँ भी प्रोफेसर तो प्रोफेसर ताहिरुल कादरी के अलावा और भी बहुत से हैं, मसलन प्रोफेसर गफूर अहमद, प्रोफेसर शाह फरीदुल हक और नहीं मालूम वो जिंदा हैं या मर गए प्रोफेसर गोगी पाशिया। लेकिन ताहिरुल कादरी साहब की बात ही कुछ और है।
وہ پروفیسر ہونے کے علاوہ علامہ بھی ہیں اور شریف خاندان کی مسجد کے پیش امام بھی رہ چکے ہیں، اور ظاہر ہے یہ سعادت کسی اور کو کہاں ملی ہوگی، پروفیسر بھی ہو، امام بھی ہو اور علامہ بھی ہو۔ بہرحال اس ضمن میں قادری صاحب کو دو خطرات تھے، لیکن اس کا انہوں نے تدارک کر لیا۔ ایک خطرہ تو یہ تھا کہ اگر فوج ہی کو حکومت بنانی ہے تو وہ خود کیوں نہ بنا لے، یعنی مارشل لا نافذ کر دے، اسے نانی اشرو اور لال بھجکڑ لانے کی کیا ضرورت ہے۔ تو اس سلسلے میں اخبار کے مطابق مسٹر قادری کو یقین نہیں ہے کہ مسلح فوج کسی بھی صورت میں مارشل لا لگا سکے گی، کیونکہ معاشی حالات بہت خراب ہیں۔ عجیب بات ہے کہ معاشی حالات اتنے خراب ہیں کہ جو خود تو حکومت نہیں کر سکتی، لیکن وہ قادری صاحب کو سنگاسن پر بٹھا دے اور سارے معاملے ٹھیک ہو جائیں گے۔ شاید دعا تعویذ سے کام لیا جائے گا۔ قادری صاحب کا منصوبہ اس روایتی فقیر اور کا ہے جو راتوں رات بادشاہ بن گیا تھا۔ کالم ابھی چل رہا ہے، لیکن میں آپ کو یاد دلا دوں کہ یہ 5 جنوری 1999 کا کالم ہے، اور جس میں یہ اظہار خیال کیا گیا ہے کہ فوج مارشل لا تو لگا دے گی، لیکن ملک کے حالات اتنے خراب ہیں کہ وہ مارشل لا لگا نہیں سکتی ہے۔ وقت بدل جاتا ہے لیکن باتیں بدلتی نہیں ہیں۔ آئیے کالم کو دوبارہ شروع کرتے ہیں۔ کسی ملک کا بادشاہ مر گیا جہاں قاعدہ یہ تھا کہ اگلے روز صبح سویرے جو اجنبی بھی شہر کی حدود میں داخل ہوتا تھا اسے بادشاہ بنا دیا جاتا تھا۔ اس بار ایک فقیر بھیک مانگتا ہوا آ نکلا، لوگوں نے اسے پکڑ کر زبردستی بادشاہ بنا دیا۔ جب وہ محل میں داخل ہوا تو ملازمین نے ہدایت طلب کی۔ بادشاہ نے کہا حلوہ لاؤ۔ چند منٹوں میں حلوہ حاضر ہو گیا۔ وتیرہ یہ ہو گیا کہ جہاں کسی نے کوئی خدمت کی بات کی اور بادشاہ سے دریافت کیا تو بادشاہ نے کہا حلوہ لاؤ۔ آخر کار ملک کا نظم و نسق بگڑ گیا۔ پڑوس کے بادشاہ نے حملہ کر دیا۔ فقیر بادشاہ کے عمائدین نے آ کر اسے بتایا کہ حضور غنیم نے حملہ کر دیا ہے۔ اس نے کہا حلوہ لاؤ۔ غرض غنیم کے قریب سے قریب تر پہنچنے کی اطلاع ملتی رہی اور فقیر بادشاہ حلوے پر حلوہ منگواتا رہا۔ آخر کار جب غنیم کی فوج بالکل ہی محل میں داخل ہو گئی تو اس نے ایک بار پھر حلوہ منگوایا، پیٹ بھر کے حلوہ کھایا۔ حلوہ کھانے کے بعد اپنی گدڑی منگوائی، اسے پہن کر بولا کہ میں نے جی بھر کے حلوہ کھا لیا، میری زندگی کی خواہش پوری ہوگی، اب تم جانو تمہارا کام جانے۔ پروفیسر قادری بھی خراب معیشت والے ملک کا نظم و نسق اسی لیے غالباً سنبھالنا چاہتے ہیں کہ کچھ دن تو جی بھر کے حلوہ کھا لیں گے، پھر پاکستان جانے اور پاکستانی جانے۔ پروفیسر صاحب کو دوسرا خطرہ یہ تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کی کوششوں میں فوج قومی حکومت تو بنا دے مگر اس کی سربراہی لاہور والے پروفیسر کے بجائے لاڑکانہ کی بیوی کو دے دیا ہے، یعنی ایک ذرا سے تغیر کے ساتھ دکھ جھیلے بھائی کوے اور بی فاختہ انڈے کھائیں۔ چنانچہ اس خطرے کا تدارک انہوں نے اس طرح کیا کہ 27 دسمبر کے روزنامہ جنگ کے کراچی کے مطابق پروفیسر طاہر القادری نے عید الفطر کے بعد پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر حکومت کے خلاف تحریک چلانے سے انکار کر دیا، جس کے بعد پیپلز پارٹی اور طاہر القادری کے درمیان اختلافات شدید ہو گئے ہیں۔ یعنی اختلافات تو پہلے بھی تھے لیکن پروفیسر صاحب کے انکاری ہونے کے بعد مزید شدید ہو گئے۔ اس موقع پر ہمیں پروفیسر صاحب سے ہمدردی ہے۔ اگر فوج نے ان کے بجائے بے نظیر کو قومی حکومت کا سربراہ بنا دیا تو فاختہ کوے اور انڈے والے مثلث ہو جائے گی۔ کافی دنوں سے پروفیسر صاحب حکومت کا مطالبہ کر رہے ہیں، حتیٰ کہ کچھ دنوں پہلے ان کی اہلیہ نے بھی کہا تھا کہ حکومت میرے میاں کو دے دی جائے۔ تو بڑی یہ زیادتی کی بات ہوگی کہ خدا خدا کر کے قومی حکومت بنے اور اس کی سربراہ لاڑکانہ کی بیوی کو بنا دیا جائے۔ نانی ایشو کے ہاں تو بغداد والے دادا اور بسرے والی نانی سے مل جل کر کام کر سکتے ہیں کیونکہ وہ سب فقیر ہیں، لیکن بقول شیخ سعدی 10 فقیر ایک کمبل میں سو سکتے ہیں لیکن 2 بادشاہ ایک ملک میں نہیں سما سکتے۔ تو لاہور والے پروفیسر اور لاڑکانہ والی بیوی مل کر کیسے حکومت کریں گے؟ اس میں تو کوئی فقیر نہیں۔ مجھے یاد نہیں کہ علامہ راشد الخیری کے دادا لال بھجکڑ اور نانی اشرو کے تعلقات کیسے تھے۔ اگر کسی کو یاد ہو تو بتا دے تاکہ میں استخارہ نکالوں کہ ان 2 نئے کرداروں کے باہمی تعلقات کیسے ہوں گے۔ کالم آپ سن رہے تھے نانی ایشو اور پروفیسر طاہر القادری عرف عام اور حلوہ۔ یہ کالم شائع ہوا تھا 5 جنوری 1999 کو اور اسے تحریر کیا تھا جناب شامل فاروقی صاحب نے۔ یاد چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔